अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट और पहला रेजिडेंस कार्ड, जिसकी वजह से कुछ दोस्तों को एयरपोर्ट पे मसाइल बन रहे हैं। और पाकिस्तानी पासपोर्ट जो ब्लैक लिस्ट हुए हैं वो कैटेगरी में कौन कौन से लोग आ रहे हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद पुक कार्ड, जो कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसलेशन के बाद आपको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जारी किया जाता है। उसके फायदे क्या हैं, इस्तेमाल कहाँ कर सकते हैं, उसकी मुद्दत कितनी होती है, इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद ये एक और अहम कार्ड है जो कि लाजमी तौर पे आपको बनवाना चाहिए, जो कि पूरे यूरोपीय यूनियन में वैलिड है। इसके कार्ड के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा। खुद जो स्पेन की हुकूमत है वो चाहती है कि उसकी शहरी जो है ये कार्ड बनवाएं ताकि इमरजेंसी के वक्त वो इसका इस्तेमाल कर सकें। इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में बात करूंगा कि स्पेन के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। इंटरनेशनल लेवल पे काफी अच्छी एक रिपोर्ट जारी की गई है स्पेन के बारे में, उस पर बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। पहला लिंक जो है वो तो आपको जो एक फ्री यूरोपीय कार्ड जो है, जिसका मैंने कहा कि आपको लाजमी तौर पर बनवाना चाहिए, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आप इसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। और दूसरा कार्ड जो है वो जो स्पेन के बारे में एक अहम खबर और बहुत अच्छी खबर जारी की गई है इंटरनेशनल जो है वो फोरम पे, उसकी जो न्यूज है उसका लिंक आपको लिंक नंबर 2 नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि पाकिस्तानी पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट और पहला रेजिडेंट कार्ड जो है इस पे क्या असर है। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, कुछ ऐसे दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं जिनको वहां पे तंग किया गया, और कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने कुछ ले दे के वहां से निकले हैं जो, और कुछ जो है वो अभी जाना चाहते हैं और वो इसके बारे में जानना चाहते हैं कि क्या मामला है और क्यों ये सारा कुछ किया जा रहा है। असल में जो गल्फ कंट्रीज हैं, जिसमें सऊदी अरेबिया है, दुबई है, इस तरह की दूसरी जो छोटी गल्फ कंट्रीज है, वहां पे जो पाकिस्तानी गए थे, जो विजिट वीजे पे जाते हैं या जो वर्क परमिट पे वहां पे जाते हैं और मुख्तलिफ नौइयत के वीजे लेके जाते हैं, उन्होंने वहां पे जाके कुछ ऐसे धंधे किए, कुछ ऐसे काम किए जिसकी वजह से इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो पाकिस्तान का इमेज को बहुत अच्छा नहीं समझा जाता। खासतौर पे गल्फ कंट्रीज में ये जो रिसेंटली 2-3 सालों में स्कैंडल सामने आए हैं, खासतौर पे वहां पे जो भीख मांगने के वाकयात और बेशुमार वीडियोस आपने भी सोशल मीडिया पे देखी होंगी, तो उसके बाद जो है वो काफी ज्यादा वहां से प्रेशर पाकिस्तान की हुकूमत पे बिल्ड किया गया और कहा गया कि ये जो तमाम अनासर यहाँ पे आके इस तरह की एक्टिविटीज करते हैं, इनको बंद किया जाए। तो हुकूमत पाकिस्तान ने वहां पे, क्योंकि आपको पता है कि दुबई ने 2-3 मरतबा पाकिस्तान के वीजे बंद किए, कभी खास शहरों को टारगेट किया, कभी जनरली विजिट वीजे बंद कर दिए, कभी वर्क परमिट बंद कर दिए, और सऊदीया ने भी रिसेंटली उम्रे वीजे और बाकी जो कैटेगरीज के वीजे हैं 4-5 कंट्रीज के बंद किए थे, उसमें पाकिस्तान भी था। तो ये तमाम एक्टिविटीज इसी वजह से की गई कि पाकिस्तान को एहसास दिलाया जाए कि वो कुछ ना कुछ इसके बारे में सख्त स्टेप ले। तो पाकिस्तान की तरफ से जो अभी स्टेप लिए गए हैं उसमें जो खास टारगेट किया गया था उन लोगों को किया गया था कि उन लोगों को जो है वो ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि जब वो पकड़े जाते थे तो गल्फ कंट्री से उनको डिपोर्ट किया जाता था और डिपोर्ट होने की वजह से उनके पासपोर्ट जो है वो पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट कर देता था। पाकिस्तान ने क्या किया, पाकिस्तान ने ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है ये कानून बना दिया कि जो भी डिपोर्ट हुआ है कभी भी हिस्ट्री में, और अभी बेशक वो लीगल हो चुका है किसी भी कंट्री में, तो जब वो आएगा तो उसके लिए जो है वो प्रॉब्लम होगी, हम उसके पासपोर्ट जो है वो ब्लैक लिस्ट कर देंगे। और यही मामला भी चल रहा है। जो लोग कभी ना कभी जिंदगी में किसी जगह पे डंकी या इस तरह का कोई मामला करते हुए पकड़े गए थे और डिपोर्ट हुए थे और दोबारा से वो जो है वो फॉरेन कंट्री में गए और वहां से अब उनको लीगल हो चुके हैं और उनके पास पेपर है, अब जो पहला कार्ड लेके जाते हैं तो उनको भी एयरपोर्ट पे प्रॉब्लम हो रही है। ये बिल्कुल जेन्युइन खबर है और ये 100% सच है, क्योंकि बेशुमार लोग जो हैं उनका मेरे साथ भी राब्ता हुआ है और ये बात बिल्कुल हकीकत है कि इस तरह के मामलात हो रहे हैं। अब यहाँ पे आपको जो बेस्ट ऑप्शन मैं कहूंगा वो यही है कि आपने पहले ही जाने से जो है वो अपनी तमाम जो हिस्ट्री है वो निकलवा लेनी है और चेक कर लेना है। यहाँ पे 2-3 ऑप्शन है। एक तो आप कोर्ट के जरिए मामला सेटल कर सकते हैं, जो कि बेशुमार लोगों ने किए हैं, रिट दायर की है और वहां पे
تمام جو ہے وہ جانے سے پہلے اپنی تمام چیزیں کلیئر کی ہیں یا وہاں پہ جانے کے بعد کی ہیں، واپسی پہ ان کو پھر کوئی اتنا مسئلہ نہیں بنا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہے یہ مدتی ہوتی ہیں، کچھ مہینے کچھ عرصہ چلیں گی، اس کے بعد جو ہے یہ قانون بند ہو جائیں گے اور اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا، کیونکہ انہوں نے دوسری کنٹریز کو بھی شو کرنا ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ اقدامات کر رہے ہیں۔ تو آپ ویٹ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ پہلے کارڈ پہ نہ جائیں، دوسرا کارڈ لے لیں، اس وقت تک معاملہ کچھ سیٹل ہو جائے تو اس کے بعد آپ چکر لگا لیں۔ یہ محفوظ ترین طریقہ ہے جس کے مطابق آپ یہ اس کو لے سکتے ہیں۔ باقی جو دوستوں نے یہ کہا ہے کہ یہ سارے ایئرپورٹس پہ نہیں ہے، چند پہ ہے، لیکن دیکھنے میں یہ آیا کہ تمام ایئرپورٹس پہ ہیں، خاص طور پہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹس ہیں تمام کے تمام پہ یہ معاملات چل رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پوک کارڈ کی۔ پوک کارڈ کیا ہے؟ یہ ہے پاکستان اوریجن کارڈ۔ اصل میں یہ آپ کو تب ایشو کیا جاتا ہے جب آپ کے پاس جو ہے وہ پاکستان کی نیشنلٹی نہیں رہتی، آپ نے چھوڑ دینی ہوتی ہے۔ جب آپ یہ چھوڑ دیتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے یہ کارڈ جو ہے یہ ایشو کیا جاتا ہے ناظرہ کی طرف سے۔ یہ کارڈ جو ہے اسی طرح سے سمجھا جاتا ہے جس طرح سے آپ ایک ایز اے اوورسیز پاکستانی پاکستان میں آنے جانے کے لیے اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ اب یہاں پہ مختلف طرح کی دوستوں کی رائے ہے کہ اس کا استعمال میں بینک اکاؤنٹ اوپن نہیں آتا۔ اس کا خاص طور پہ جو بینک اکاؤنٹ اوپن ہوتا ہے وہ ڈیجیٹل، جو روشن ڈیجیٹل جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ اس سے اوپن ہو جاتا ہے۔ وہ تو 100% ہے، وہ تو پرسنل ایکسپیرینس میں بھی رہا ہے کہ وہ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو کچھ پرائیویٹ بینکس ہیں وہ بھی یہ اس کارڈ پہ جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ اوپن کر دیتی ہیں۔ اگر اس میری نیوز کو یا اس انفارمیشن کو سن رہا ہے اور اس کے پاس پہلے پوک کارڈ تھا اور اس نے بینک اکاؤنٹ اوپن کیا ہے، کون سی بینک میں اوپن کیا ہے، تو وہ بھی نیچے لازمی طور پہ کمنٹ میں مینشن کرے تاکہ جن دوستوں کے اس کے بارے میں پریکٹیکلی نہیں معلوم وہ اس کے بارے میں جان سکے۔ لیکن یہ بالکل سچ ہے کہ بینک اکاؤنٹ بھی اوپن ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس پوک کارڈ کی آپ کی جتنی وراثتی زمین یا پراپرٹی وغیرہ ہے، جائیداد ہے، وہ اس کارڈ پہ آپ کی کنورٹ ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ آپ نے بالکل نہیں کرنا کہ یہ بنوانے کے بعد آپ نے بیٹھ جانا ہے کہ آٹومیٹکلی اس پہ ہو جائے گی، ایسا نہیں، بلکہ آپ کو خود اس کے بارے میں اقدامات کرنے ہوں گے۔ کچہریوں وغیرہ میں جو بھی وہاں پہ پراپرٹی کا تمام نظام ہے اس کے مطابق آپ کو چلتے ہوئے یہ اپنے نام پہ کنورٹ کروانا ہوگا۔ اسی طرح باقی چیزیں ہیں۔ اب اس کی مدت جو ہے وہ تقریباً 7 سال کے لیے یہ ایشو کیا جاتا ہے جو پہلا کارڈ ہے، اس کے بعد یہ رینیویبل ہوتا ہے۔ فائدے اس کے کافی ہیں۔ اس میں ایک تو آپ کو پاکستان جانے آنے کے لیے پھر ویزے کی ضرورت نہیں رہتی، ویزے کے بغیر جو ہے آپ جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کہیں بھی وہاں پہ کوئی سرکاری کام یا کچھ اس طرح میں اپنی آئیڈینٹی کے طور پہ آپ اس کو شو کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اوورسیز پاکستانی کے لیے جو ٹیکس میں چھوٹ ہے وہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور باقی کچھ مراد بھی دی جاتی ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو، وہ بھی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ایک اہم اور فری کارڈ ہے جو کہ ہر ایک کو بنوانا چاہیے۔ یہ یورپین کارڈ ہے۔ اس میں آپ کو خاص طور پہ یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ جب آپ یورپ کے اندر سفر کرتے ہیں تو آپ کا جو میڈیکل فری ہوتا ہے وہ آپ کی ہوم کنٹری میں ہی ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ اسپین میں ہیں تو آپ کا جو میڈیکل ہے وہ یہیں پہ فری ہے۔ جب آپ جرمنی جائیں گے یا فرانس جائیں گے یا کسی اور شنجن اسٹیٹ میں جائیں گے وہاں پہ آپ کو میڈیکل کی سہولت جو ہے وہ میسر نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو وہ کافی زیادہ ایکسپینسو ہوگی۔ تو اس کے لیے جو ہے وہ یورپین میڈیکل کارڈ ہے جو کہ لازمی طور پہ ہر بندے کو بنوانا چاہیے اور بنوا کے اپنے پاس رکھنا چاہیے۔ یہ یورپین میڈیکل کارڈ کس طرح بننا ہے، کہاں سے بننا ہے، یہ تمام ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 1 میں موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں بہت اچھی خبر اسپین کے بارے میں، جو انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے IMF، اس نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کا لنک نمبر 2 آپ کو نیچے میں دے رہا ہوں۔ اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ اسپین کا جو GDP ہے اس وقت جس رفتار سے اسپین ترقی کر رہا ہے اس میں اس نے ساؤتھ کوریا اور اس کے ساتھ ساتھ جاپان کا جو GDP ہے اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ مطلب یہ کہ جو جاپان اور ساؤتھ کوریا ہے اس کی جو اکنامیکل پروگرس ہے اس سے زیادہ اس وقت اسپین کی پروگرس ہو رہی ہے اور کافی تیزی سے جو اکنامک انڈیکس ہیں وہ بڑھ رہے ہیں۔ اس پہ 1 سال پہلے بھی میں نے بات کی تھی اور اس وقت جو پرائم منسٹر ہیں، جو پریزیڈنٹ ہے اسپین کے، انہوں نے بھی اس پہ بات کی تھی کہ یہ بہت زیادہ عمل دخل اس میں امیگرینٹس کا ہے کہ امیگرینٹس جب ہم آتے ہیں اور امیگریشن اوپن ہوتی ہے تو اس پہ کافی زیادہ جو ہے بوسٹ آتی ہے اکنامیکلی۔
تو یہی وجہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ امیگریشن اوپن ہو. لیکن بہرحال ہر لحاظ سے اسپین جو ہے اس وقت ترقی میں جا رہا ہے. اس کی اگر آپ رپورٹ ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 2 نیچے موجود ہے, آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.